दोस्तों, कुछ समय पहले ह्यूमन राइट्स रिपोर्ट पर जब बड़ा खुलासा हुआ कि भारत में मानवाधिकारों का घोर उल्लंघन हो रहा है, तो अमित शाह ने क्या कहा था, याद है आपको? अमित शाह ने कहा था कि मानवाधिकारों की बात करने वालों को एक बार सेलुलर जेल भेजना चाहिए, जो कि पश्चिमी देशों के मानवाधिकार उल्लंघन का सबसे बड़ा सबूत है। ऐसा कर चुके लोगों को मानवाधिकार पर बोलने का हक नहीं है। गोरे लोग हमें ना सिखाए कि मानवाधिकार क्या है। लेकिन अब फिर एक बार अमेरिका के विदेश मंत्रालय ने, विदेश मंत्री ने मोदी सरकार की पोल खोल के रख दी। सरकार भले ही ह्यूमन राइट्स पर कितना भी खुद को बचाने की कोशिश क्यों ना कर ले, लेकिन सच्चाई कभी भी पीछा नहीं छोड़ती। और अब मानवाधिकार के उल्लंघन के लिए किस तरह से बुलडोजर का इस्तेमाल हो रहा है, उस पर खुलासा हुआ है। कुछ समय पहले अमेरिका के विदेश मंत्रालय ने दुनिया भर के देशों में मानवाधिकार की स्थिति को लेकर सालाना रिपोर्ट जारी किया। इस रिपोर्ट में भारत के लिए कहा गया कि भारत में मानवाधिकार हनन के मामले सामने आए हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल देश के हालात से तो आप लोग वजह वाक़िफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वाक़िफ़ है। बहरहाल अल्लाह से यही दुआ है, आप लोग अल्लाह के हिफ़्ज़ व अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। और रमज़ान अल करीम, रमज़ान का पहला रोज़ा है हमारे पास जो इख्तिमाम पज़ीर है। इंशाअल्लाह जो है सो खलीज में तो दूसरा ख़त्म पे है, मिडिल ईस्ट में दूसरा ख़त्म पे है। बहरहाल नमाज़ें पढ़िए, तिलावतें करिए, नमाज़ों को मिस मत करो, रोज़ों को मिस मत करो, अल्लाह से गिड़गड़ा के दुआएं करो, क्योंकि वो करीम है, वो रहीम है, वो बासित है, वो राशिद है, वो जब्बार है, वो गफ़्फ़ार है, वो सत्तार है। हर चीज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल फरमाएंगे। और कंटिन्यू आप लोग गौर कर सकते हैं, रमज़ान जैसे ही चालू हुआ, ये बरकतों वाला महीना, मुसलमानों के लिए सारी दुनिया से अच्छी खबर आ रही है। खैर, ख़ास कर हमारे भारत से एक के बाद एक अच्छी से अच्छी खबर आती जा रही है। पहले तो आप लोगों ने गौर किया, सुप्रीम कोर्ट ने जो नामे चेंज कर रहे थे, वो लोग हैदराबाद का नाम भाग्यनगर, औरंगाबाद का नाम कुछ और, यानी ये चीज़ें ख़त्म करने के लिए कहा सुप्रीम कोर्ट ने। और ख़ास अल्फाजों में वार्निंग भी दे रखी है ये लोगों को, ये हरकतें बंद करो, और जो नामे चेंज कर दिए हैं वो वापस पुराने नामों रखने के लिए कहा गया है। ये तो आप लोगों ने सुना। दूसरा, ये ह्यूमन राइट्स का आपने देखा, जो अमेरिका का डिप्टी पीएम ने ख़ास तौर पर कह दिया है, सवाल उठाया उसने कि भारत में इतनी अनदेखी, इतनी ज़्यादती आखिर क्यों हो रही है। इसकी वजह ह्यूमन राइट्स ने जिस तरीक़े से यूएनसीसी को एक लेटर लिखा था, यूएनसीसी को साफ कह दिया था कि भारत में मुसलमानों के ऊपर बहुत जुल्म हो रहा है, बहुत ज़्यादती हो रही है और अनदेखी की जा रही है मुसलमानों के ऊपर। और ख़ास कर ये बुलडोज़र ये ऐसा चलाया जा रहा है जैसा जो है सो कोई खेत में चलाया जाता है, वैसा बुलडोज़र घरों पे, मसाजिद पे, मदारिस पे चलाया जा रहा है। जो ये चला रहे हैं वो लोग इंसान का दिल रखते हैं, वो इंसान है या नहीं है पहली बात तो, या इंसानियत से इनका कोई लेना देना नहीं है। ये ह्यूमन राइट्स ने ये सवाल किया था। इसके ऊपर अमेरिका के डिप्टी पीएम हो और यूएनसीसी के कुछ मेंबरों ने नाराज़गी जाहिर करते हुए भारत सरकार से सवाल किया, और ये अनदेखी और ये बुलडोज़र के हिस्से को यहाँ पे रोक देने के लिए कह दिया, नहीं तो जो है सो इसका खुमियाजा भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। ये साफ अल्फाजों में कह दिया गया है। ये नहीं, ये हम अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे उस वाक़े परवरदिगार का जो कंटिन्यू मुसलमानों के ऊपर अनदेखी की गई थी, मुसलमानों के मदारस के ऊपर, दीनी मदारस के ऊपर ज़्यादती की गई थी। आसाम, त्रिपुरा इसकी जीती जागती मिसाल है। और आसाम का तो पीएम एक ऐसा गंदा लेंडा है
بیان نہیں کر سکتے. وہ غٹری جانور ہے, غٹر کی غذا کھانے والا, بسان مارنے والا. اسلام سے اور مسلمانوں سے اس کو بہت تعصب ہے, بہت ایسا تعصب ہے, لیکن اکھاڑ کچھ نہیں سکتا. ایسے چند مٹھی بھر کے درندوں کی وجہ سے آج سارے دیش کی ساکھ داؤ پہ لگ چکی ہے اور ساری دنیا میں بدنام ہو رہے ہیں, اور ان کے اوپر کاروائی پہ کاروائی ہونے کے لیے مانگ کی جا رہی ہے. اب یعنی میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, اب بلڈوزر کا کھیل ان کا ختم ہو گیا, بلڈوزر کا ان کا گیم ختم ہو گیا. اب بلڈوزر کا یہ لوگ نام بھی لیں گے تو ان کے اوپر UNCC کاروائی کرے گی. اور رہی بات جتنی اندیکھی جو کی گئی, جس کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی, ان کے ساتھ انصاف کرنے کے لیے کہہ دیا گیا ہے, جو کہ یہ بہت اچھی بات ہے. حالانکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے, آپ لوگ تو یہی سوچتے تھے کہ ہم کو کوئی بچانے کے لیے یا ہماری کوئی سننے کے لیے نہیں آئے گا. یہ آپ لوگوں کی غلط فہمی تھی, یہ آپ لوگوں کی غلط فہمی تھی. کوئی چیز نظر نہیں آتی میری عزیز دوستوں, میرے بھائیوں. کام ہو جانے کے بعد ایسے ہی خبر ملتی ہے جیسے آپ لوگوں کو ملی. آپ لوگ کتنے ٹائم سے پریشان حال تھے, کتنے ٹائم سے آپ لوگ سوچ و وچار میں مبتلا تھے. دیکھو یہ ہمارے پاک مہینے رمضان جیسے برکتوں والے مہینے میں کتنی خوشیاں ہم کو نصیب ہو رہی ہے. جو ہم ایک ٹائم سے اللہ رہے تھے, تڑپ رہے تھے, چلا رہے تھے, چیخ رہے تھے, لیکن کوئی سننے والا نہیں تھا. اور جو بھی یعنی ہمارا موٹا بھائی بول دیا تھا, جو بھی اعتراض کریں گے ان کے اوپر ایسی کاروائی کرو, ان کو جیلوں میں ڈال دو, ان کو جیلوں میں ڈال دو. ان کے اوپر زیادتی اور ان کے اوپر ایسے کاروائی کرنے کے لیے کہا تھا, جو کہ آپ لوگوں کو اب پتہ چل چکا ہے. اب اس کے اوپر کاروائی ہونے جا رہی ہے, اب اس کے اوپر FIR ہوگا. ایک دیش کا ایک ذمہ دار آدمی ذمہ دار پد پہ رہتے ہوئے اتنی غلط بات کرے گا, اتنی نیچ بات کرے گا, تو برداشت کریں گے؟ ہرگز نہیں. اب اس کو ان چیزوں کا جواب دینا ہے. حالانکہ آپ لوگوں کو تو پتہ ہے کہ اس کو تو کچھ جگہوں پہ ٹراول بینڈ کر دی گئی ہے, اس کا ٹراول نہیں کر سکتا, لیکن اس کے اوپر جہاں پہ بولے وہاں پہ کاروائی کر سکتے ہیں یہ لوگ. انٹرنیشنل کورٹ ہو, UNCC ہو, اقوام متحدہ, کہیں پہ بھی ان کے اوپر کاروائی کر سکتے ہیں اور سخت سے سخت سزا دے سکتے ہیں. یہ ہم کو انصاف کا یقین تھا, کیونکہ ہم کو وہ اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہے. اس پاک پروردگار, اس کریم, اس رحیم, اس باسط, اس راشد, اس جبار, اس غفار, اس ستار کے اوپر ہم کو یقین تھا اور ہم کو بھروسہ تھا. ایک دن ایسا آئے گا کہ یہ لوگ موت کو بھی ترسیں گے, لیکن ان کو موت نہیں ملے گی, کیونکہ انہوں نے جو اذیتیں پہنچائی, جو تکلیفیں دی, جو یہ لوگ کون سے نشے میں مبتلا تھے یہ سمجھ نہیں آ رہا ہے. آخر کون سی اس میں یہ لوگ نشے میں تھے اور اپنے کرسی اور اپنے اقتدار, یہ سوچے یہ لوگ یہ ہمیشہ کے لیے آئے ہیں, یہ جو چاہے کریں گے, نہ ان کو کوئی ٹوکے گا, نہ ان کو کوئی روکے گا, نہ ان کو کوئی بولے گا. اب دیکھو چو طرف سے ان کی پھٹنے کو آئی ہے, چو طرف سے ان کا یہ حال کیا جا رہا ہے. آج آپ لوگ اندازہ نہیں لگا سکتے میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, ان کے اوپر ایسے ایسے کارروائیں ہو رہے ہیں. یہ لوگ بچنا چاہتے ہوئے بھی نہیں بچ سکتے, معافی مانگنا چاہتے ہوئے بھی نہیں مانگ سکتے, کیونکہ ان کی لمٹ ختم ہو چکی ہے, ان کی حدیں پار کر چکے ہیں یہ لوگ. یہ سب اللہ کی طرف سے, آپ لوگوں کی دعاؤں کی طرف سے, آپ لوگوں کے وہ بل بلا کے اللہ سے دعا کرنا, یہ دیکھو قبول ہو گئے الحمدللہ. تو میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, یہ سب اللہ کا کرم ہے کہ رمضان شروع ہوتے ہی ہم کو اتنی اچھے خبریں مل رہی ہیں الحمدللہ. یہ سب آپ لوگوں کی تلاوتوں کا, آپ لوگوں کی نمازوں کا, آپ لوگوں کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. اللہ ایسے ہی ہم کو کامیاب کرے.
بہرحال منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور روزے رہیے، روزے ضائع مت کرو، نمازیں ضائع مت کرو، اور غریب غربا کی مدد کرو۔ جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم۔